अहम पेशरफ, पीपल्स पार्टी का मुकामी हुकूमत पर जमात इस्लामी से मुफाहमत का फैसला। सईद गनी की क़यादत में पीपी वफ़द की अदारा नूर हक में हाफिज नईम से मुलाकात में कराची और टाइम के मुराद पर बातचीत होगी। मुलाकात में राजा आरिफ, मुअन्नम जफर, राशिद कुरैशी भी शामिल। हमारा मैंडेट तस्लीम नहीं किया गया तो दमादम मस्त कलंदर होगा। पीपी रहनुमा आजिज धामरा कहते हैं अपने मैंडेट को दीवार से नहीं लगाने देंगे। तहरीक-ए-इंसाफ की सियासत इदारों की मजबूती के लिए नहीं, जमात इस्लामी को इखलाकी सियासत करने का मशवरा। बंदरगाह पर कंटेनर्स की क्लियरेंस न होने पर टिम्बर मार्केट के ताजरों का एहतजाज। ताजरों की टिम्बर मार्केट से वजारत बंदरगाह जहाजरानी तक रैली। मुजाहिरीन ने वफाकी वजीर फैसल सब्जवारी के खिलाफ तंजिया बैनर्स थाम रखे हैं। सूबाई वजीर सनत जाम अकराम खान की काटी आमद। सनतकारों से मुलाकात, खाम माल की क्लियरेंस में मुश्किल, गैस की किल्लत, फायर स्टेशन में एम्बुलेंस नहीं, कब्जा माफिया सरगर्म। सदर काटी फराजुर रहमान ने मसाइल गिनवा दिए। साबिक सदर काटी मसूद नकी का सनती जोन के लिए जगह मुख्तस करने का मुतालबा। काटी के साबिक सदर उमर रेहान का कारोबार आसान बनाने पर जोर। कराची में गैस बहरान कम न हो सका, घरेलू और कमर्शियल सारिफीन को शदीद मुश्किलात का सामना। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, शाह फैसल और मलीर में रात 11 बजे से सुबह 6 बजे तक गैस बंदिश। लियारी, बल्दिया, इत्तेहाद टाउन में दिन के औकात में भी गैस गायब। कमर्शियल सारिफीन भी महंगे सिलेंडर भरवाने पर मजबूर। पीटीआई की बल्दिया टाउन की 3 यूसीज के नताइज के खिलाफ दरखास्त। हाई कोर्ट ने तीनों दरखास्तों पर फैसला महफूज कर लिया। यूसी 4, 5 और 8 के नताइज को तब्दील किया गया। पीटीआई वकील का दावा, मुखालिफिन उम्मीदवारों की कामयाबी के नोटिफिकेशन को रोकने की इस्तदा। यूसी 1 कोरंगी टाउन में भी नताइज के खिलाफ तहरीक-ए-इंसाफ की दरखास्त पर फैसला महफूज। जमात इस्लामी के उम्मीदवार की यूसी 7 में 2 पोलिंग स्टेशंस पर दोबारा पोलिंग की दरखास्त मुस्तरद। दरखास्त लेकर मजाज अथॉरिटी के पास लेकर जाएं, अदालत का हुक्म। हाफिज नईम रहमान ने इल्जाम लगाया कि मर्जी के रिटर्निंग अफसरान को तैनात किया गया, दोबारा गिनती के अमल को रोका जाए। वोटों के थैले इस्लामाबाद इलेक्शन कमीशन भिजवाए जाएं। तो 9 हल्के थे, उनका मामला इलेक्शन कमीशन में गया। उनमें से 3 के रिजल्ट उन्होंने दिए, जो बाकी 6 हैं वो अब इलेक्शन कमीशन के पास इस्लामाबाद में उसकी हियरिंग होगी। मेरा पहला मुतालबा ये है कि जिन सीटों की हियरिंग वहां पर होनी है उन सब के थैले भी मंगवाए जाएं, ताकि इन आरओज के कब्जे से ये चीजें निकले जिसमें मैन्यूवरिंग हो रही है। डीएमसीज खात्मे के बाद टीएमसीज के दफातर का ताहाल फैसला ना हो सका। कराची में 18 टाउन्स के लिहाज से दफातर अब भी मौजूद, 7 टाउन्स में इजाफा होने के बाद ताहाल ये तय ना हो सका कि इन दफातर के कहां होंगे। ऑरेंज लाइन बस मंसूबे ज़बोहाली का शिकार। शहरी सिर्फ 3 किलोमीटर के सफर के लिए बस टर्मिनल जाने से कतराने लगे। शहरियों का बस की गुजरगाहें बढ़ाने का मुतालबा। बस में यौमिया 30,000 शहरियों को सफर करना था, सिर्फ 5,000 शहरी फायदा उठा रहे हैं। बस ये 3 किलोमीटर रास्ता, कोई जरूरत नहीं पड़ता है इसमें, और आवाम के लिए कोई पैदा तो है ही नहीं। इसका अरबों रुपए नुकसान कर लिया, कितना गवर्नमेंट ने तावान किया, नुकसान किया। एसएसपी ऑफिस करंगी से कतर अस्पताल जाने वाली खस्ता हाली का शिकार। तवील अरसे से टूट फूट का शिकार, सड़क पर ट्रैफिक जाम मामूल बन गया। शहरियों के साथ मरीजों का भी अस्पताल जाना अजियत बनने लगा। दर्दो गुबार के बाद शहरी बीमारियों में मुब्तला। न्यू कराची में फुटबॉल ग्राउंड तबाह, खेल के मैदान में कचरे के अंबार और गंदा पानी जमा। शहर की ग्रीन बेल्ट्स की बहाली के लिए गवर्नर सिंध की हिदायत पर काम जारी। राशिद मिन्हास रोड पर केएमसी के महकमा बागात की शजरकारी। सखीर सेंटर से सोहराब गोट फ्लाईओवर तक 250 पौधे लगा दिए गए। ग्रीन बेल्ट की सफाई भी कर दी गई। शहरियों ने शजरकारी के अमल को खुशाइन करार दे दिया। कराची में बाजारों की सड़कें भी तबाही के दहाने पर। लाइन्स एरिया की मार्केट में गंदे पानी की वजह से सड़क खस्ता हाली का शिकार। टूट फूट का शिकार, शाहरा से ताजर परेशान। ताजरों का शिकायत करने के बावजूद सुनवाई ना होने का शिकवा।
دانیہ ملک کی FIA کے ہاتھوں گرفتاری کے خلاف درخواست، ہائی کورٹ نے درخواست کے قابل سماعت ہونے پر دلائل طلب کر لیے۔ FIA کو کیوں نوٹس کیے جائیں، پہلے مطمئن کریں گرفتاری میں کیا خلاف قانون عمل ہوا ثابت کریں، جسٹس نعمت اللہ کے ریمانڈ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ڈیپٹی چیف آف نیول اسٹاف ویئر ایڈمرل محمد فیصل عباسی کی ملاقات، پیشہ ورانہ امور پر بات چیت، پاک نیوی کو انٹرنیشنل میریٹائم ایگزیبیشن اینڈ کانفرنس منعقد کرنے پر مبارکباد دی۔ ڈیپٹی نیول چیف نے وزیر اعلیٰ سندھ کو کانفرنس کے حوالے سے آگاہ کیا۔ 55 سرکاری محکموں میں 90,000 بھرتیوں کی تیاری، MQM کی ٹیسٹ کے عمل کو روکنے کی درخواست کی فوری سماعت کی استدعا منظور۔ بھرتیوں کا طریقہ کار غیر قانونی ہے، ایڈوکیٹ طارق منصور کا دعویٰ، کیس 16 فروری کو سنا جائے گا۔ 5 ارب روپے سے زائد مضرابہ اسکینڈل، ملزم کی ضمانت منظور، سندھ ہائی کورٹ کا ملزم کو 5 لاکھ روپے جمع کرانے کا حکم، 15 کروڑ روپے مالیت کی دستاویزات بھی جمع کرانے کی ہدایت۔ ملزم مرکزی ملزمان کا ملازم تھا، ان کے جرم کی سزا اسے نہیں دی جا سکتی، وکیل کے دلائل۔ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کیس کی سماعت، پولیس گمشدہ کمسن لڑکی کا 11 سال بعد بھی سراغ نہ لگا سکی، عدالت کا لڑکی کی تلاش میں ناکامی پر پولیس پر اظہار برہمی، صوبائی ٹاسک فورس کا اجلاس ماہانہ کیوں نہیں ہوتا، DIG انویسٹیگیشن AVCC طلب، کیس کی سماعت 13 فروری تک ملتوی۔ سندھ سے گندم اور آٹے کی بلوچستان سمگلنگ، محکمہ خوراک لاڑکانہ کا ڈیپٹی ڈائریکٹر سمیت 3 افسران معطل، محکمہ خوراک سندھ نے معطلی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ محکمہ صحت میں گریڈ 17 کے مزید 62 نرسنگ انسٹرکٹر بھرتیاں پبلک سروس کمیشن کے تحت کی گئیں، فہرست جاری 3 نرسنگ انسٹرکٹر خصوصی اقلیتی کوٹے پر بھرتی کیے گئے۔ کراچی میں قیدیوں کو چینی زبان سے ہم آہنگ کرنے کی کاوش، سینٹرل جیل میں قیدیوں کو چینی زبان سکھانے کا عمل جاری، سٹی 21 سے گفتگو میں قیدی نے چینی میں گفتگو بھی کی۔ شہر قائد میں سردی کی شدت کم ہونے لگی، دن میں موسم خشک رہنے لگا، شمال مشرقی سمت سے ہواؤں کا راج، کم از کم درجہ حرارت 9.5 ڈگری ریکارڈ، دنیا کے آلودہ شہروں میں کراچی دوسرے نمبر پر۔ انٹر بینک میں کاروبار کے دوران ڈالر کی قدر میں 24 پیسے کا اضافہ، ڈالر 228.91 روپے سے بڑھ کر 229.15 روپے پر آ گیا۔ بازار حصص میں مثبت رجحان، انڈیکس 40 پوائنٹ اضافے سے 38,831 کی سطح پر آ گیا۔ ڈالر کی شدید کمی کی بڑی وجہ درآمد کنندگان ہیں، امپورٹرز مال افغانستان سے اسمگل کر کے پاکستان لا رہے ہیں۔ فوریکس ایسوسی ایشن صدر ملک بوستان کا الزام، کہتے ہیں جب تک ڈالر کی سپلائی بہتر نہیں ہوگی ریٹ کم نہیں ہوگا، ایکسپورٹرز بیرون ملک سے ڈالر نہیں لا رہا، حکومت کو افغانستان ڈالر لے جانے پر پابندی لگانے کی تجویز دے دی۔ نومبر کے مقابلے میں دسمبر 22 میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 59% کا اضافہ، کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 40 کروڑ ڈالر رہا۔ گزشتہ سال کے مقابلے میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 78% کمی، رواں مالی سال پہلے 6 ماہ میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 7% کمی ہوئی۔ سکھر IBA کی جانب سے اردو یونیورسٹی میں جنرل ڈپارٹمنٹ ٹیسٹنگ کا انعقاد، اسکرین ٹیسٹنگ میں 5,000 کے قریب امیدوار حصہ لیں گے، پہلے سٹیج میں گریجویٹ کینڈیڈیٹ حصہ لیں گے، ٹیسٹنگ کا مرحلہ 22 تاریخ تک جاری رہے گا۔ PJ سائنس کالج گراؤنڈ میں 5ویں سندھ کالج گیمز کا آغاز، کرکٹ، ہاکی، فٹ بال، بیڈمنٹن، ٹیبل ٹینس سمیت 11 مختلف کھیلوں کے مقابلے، 64 کالجز کی سینکڑوں طالبات شریک۔ اور طلبہ کی بنائی گئی پاکستانی اشیاء کے حوالے سے نمائش میں مختلف اشیاء کے اسٹالز لگائے گئے، فیبرک، ٹیکسٹائل اور بیمبوز سے بنی اشیاء توجہ کا مرکز، اساتذہ کہتے ہیں یہ نمائش طلبہ کی ہنر کی عکاسی کر رہی ہے۔